अपनी बेटी की आंखों में जो तुमने बड़े बड़े ख्वाब भर दिए हैं और उनको पूरा करने के लिए जो राह दिखाई है, मेरी बेटी के ख्वाब पूरे करने की औकात नहीं है आपके भांजे की। जिस दिन तुम्हारी बेटी की आंखों से दौलत का नशा उतरेगा ना, उस पे कांटे ही कांटे हैं। अभी तुम्हें ये बात समझ नहीं आएगी। एक मिनट, तुम एक काम करो, तुम जाओ। चलो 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 जाओ जाओ। ज़ैन ये क्या कर रहे हो? मैं तो सिर्फ ठीक लग रहा हूँ ना, मैं तो अच्छा नहीं हूँ। उस दिन उसका अजियत भरा एहतजाज शुरू होगा। मैं तुम्हारा शौहर भी नहीं हूँ। जाओ जाओ जाओ। ज़ैन ये क्या कर रहे हो? मैं सिर्फ ठीक लग रहा हूँ। मैं बाहर कहाँ जाऊंगी? मुझे क्या पता तुम्हें। ज़ैन, ज़ैन दरवाजा खोलो। जब भारी कपड़े पहनने के बाद मैं सिर्फ ठीक लग रहा हूँ। मेरे कमरे में कब्जा करना चाहते होंगे। ज़ैन मैं कहाँ जाऊंगी? ये मेरा कमरा। ज़ैन, ज़ैन दरवाजा खोलो। ज़ैन, Get out, you're not coming back. मैं तो तुम्हें एक बात बताऊं, हमारी कजन तुमसे भी प्यारी है। अगर ये मुझे पहले मिल जाती ना तो मैं इसे शादी कर देता। निकली तो ज़ैन के साथ अपने बेटी का रिश्ता ख़त्म करने के लिए थी, लेकिन वहां पहुंचकर आलिया की दोस्त ने आलिया को आलीशान घर, जेवरात और गाड़ी का लालच दिया और यहां तक के सोने के कंगन उठा के आलिया को गिफ्ट कर दिए। तो आलिया की आंखों पर पट्टी बन गई और बजाय इनकार करने के आलिया को उनको बारात की डेट देकर आ गई। जैसे ही आलिया घर आई तो उसकी बेटी के सामने सारे जेवरात रखते हुए उसे कहती है कि इतने भारे सोने के जेवरात, घर और गाड़ी की चाबी दे रही है तुम्हें तुम्हारी सास, और ज़ैन के साथ शादी करने में बुराई ही क्या है बेटा, वो पागल नहीं है, बस थोड़ा सीधा साधा सा है। और ये तो अच्छा ही है कि शोहर सीधा हो तो बीवी के हाथों से बिल्कुल कंट्रोल हो जाता है। अगर चालाक और तेज़ लड़के से शादी करती तो तुम्हारे हाथों में ना आता। और इस तरह की बातें करके अपनी बेटी को लालच में लाती तो मेहरू भी तो आलिया की ही बेटी है, अपनी माँ की तरह लालची और पैसे और दौलत की भूखी है। तो वो भी अपनी माँ की बातों में आकर ये सोचने पर मजबूर हो जाती है कि वाकई इतना अच्छा रिश्ता हमें कहाँ से मिलेगा, क्योंकि इनके पास तीसरा ऑप्शन कोई है ही नहीं। या तो ज़ैन से शादी करेगी और या हादी से, और हादी की इतनी हैसियत और औकात नहीं है कि इतने महंगे महंगे गिफ्ट्स और घर और गाड़ी और इतने भारी जेवरात मेहरू को पहना सके। तो मेहरू भी अपनी माँ की बातों में आकर रिश्ते के लिए हामी भर देती है, जबकि इनकी ये सारी बातें मेहरू के बाबा सुन लेते हैं। और मेहरू के वहाँ से जाने के बाद जब उनके बाबा अपनी बीवी से कहते हैं कि तुम क्यों अपनी बेटी को मजबूर कर रही हो ये रिश्ता करने पर, क्या तुम्हें पता नहीं है कि वो लड़का अगर पागल है तो तुम्हारी बेटी को खुश नहीं रख सकेगा। लेकिन आलिया की आंखों पर जो लालच की पट्टी बन चुकी है उसको खोलना और उतारना बहुत ही मुश्किल होने वाला है, क्योंकि आलिया जो कुछ देख कर आई है उस घर में और जैसे शान और शौकत से वो लोग रह रहे हैं, आलिया ने तो हमेशा से अपनी बेटी के लिए ऐसे ही ख्वाब देखे थे। लेकिन जब मुनीर अपनी बीवी को समझाता है, लेकिन उसकी बीवी की समझ में बिल्कुल भी ये बात नहीं आ रही और वो यही चाहती है कि बस कुछ भी हो जाए और मेहरू का रिश्ता उसी घर में हो जाए। और आखिरकार बारात लेकर वो लोग आ जाते हैं और मेहरू की शादी भी वहाँ हो जाती है। लेकिन मेहरू इस बात का ज़रा भी अंदाज़ा नहीं है कि मेहरू किस पागल के भले बन चुकी है और मेहरू अब उसके साथ कैसे गुजारा करेगी। खैर शादी तो जैसे तैसे करके हो जाती है और मेहरू रुखसत होकर अपने घर चली जाती है और इधर पीछे बाकी ख़ानदान वाले सिर्फ बातें ही करते रह जाते हैं। यहाँ तक कि हादी भी अपनी अम्मी को कहता है कि आखिरकार मामू ममानी ने क्या देखकर मेहरू का रिश्ता ज़ैन के साथ तय किया है, क्या आपने देखा नहीं वो कैसी हरकतें कर रहा था। लेकिन यहाँ पर हादी की अम्मी जो है वो हादी को यही कहकर चुप करा देती हैं कि बेटा जहाँ दौलत हो
वहाँ हज़ारों ऐब छुप जाते ہیں اور ऐब کسی کو نظر نہیں آتے اور غریب انسان کی خوبیاں بھی لوگوں کو عیب لگتی ہیں۔ یہاں پر اب ان دونوں میاں بیوی نے اپنی بیٹی کو رخصت تو کر دیا ہے زین کے ساتھ، اور جو مہرو کے بابا ہیں وہ بالکل بھی اس بات سے راضی نہیں تھے، لیکن اپنی بیوی کے سامنے بول نہ سکے اور مجبور ہو کر اپنی بیٹی کی شادی تو زین جیسے پاگل انسان سے کروا دی ہے، اور مہرو کو بھی ابھی لالچ چڑھا ہوا ہے اور وہ اسی بات کو لے کر خوش ہے کہ وہ راتوں رات کروڑ پتی اور لکھ پتی بن گئی ہے اور اس کے پاس گاڑی، گھر، جائیدادیں اور سب کچھ ہوگا، لیکن ہوگا تو ضرور، لیکن جو اذیت اسے اس کا شوہر پہنچائے گا مہرو نے تو اس بارے میں سوچا ہی نہیں ہے۔ مہرو دلہن کے لباس میں اپنے کمرے میں بیٹھی ہوگی کہ زین کمرے میں انٹری کرے گا اور کمرے میں آتے ہی بچکانہ حرکتیں شروع کر دے گا۔ یہ پہلی ملاقات ہوگی مہرو کے ساتھ زین کی، اور زین آتے ہی اپنی بیوی سے یہ پوچھے گا کہ میں کیسا لگ رہا ہوں، تو آگے سے مہرو تو ہے ہی نک چڑی، وہ آگے سے کہے گی بس کچھ خاص نہیں ٹھیک لگ رہے ہو، تو اس بات سے زین کو غصہ آ جائے گا اور زین ہاتھ سے پکڑ کے بلکہ دھکے دیتا ہوا مہرو کو کمرے سے نکال لے گا اور کہے گا کہ ایک تو میرے کمرے میں کھڑی ہو، اوپر سے میری تعریفیں بھی نہیں کر رہی۔ یہاں پر جو مہرو ہے وہ چلاتی رہے گی، زین سے کہتی رہے گی کہ مجھے کمرے سے مت نکالو، میں کہاں جاؤں گی، لیکن زین اس کی ایک نہیں سنے گا، اس کو کمرے سے نکال کر اندر سے دروازہ لاک کر لے گا اور مہرو کمرے کے باہر کھڑی رہ جائے گی۔ یہاں آ کر مہرو کو اب اندازہ ہوگا کہ مہرو نے کس قدر بڑی غلطی کر دی ہے، کیونکہ جس قدر نخرے دکھاتی تھی مہرو شادی سے پہلے، وہ سارے نخرے اب اس کے ناک سے نکالنے والا ہے زین۔ اگلی صبح جب ہادی اور زارا ناشتہ لے کر آئیں گے تو ناشتے کی ٹیبل پر بھی زین ایسی حرکتیں کرے گا کہ ہادی کو تو اور بھی زیادہ غصہ آئے گا، یہاں تک کہ مہرو کے سامنے زین یہ کہے گا کہ تم سے زیادہ پیاری تمہاری کزن ہے، اگر یہ مجھے پہلے نظر آتی تو میں اسی سے شادی کر لیتا۔ اور یہ باتیں سن کر اب جو ہے مہرو کو غصہ آتا ہے، لیکن مہرو مجبور ہے، ابھی منہ سے کچھ بھی نہیں بول سکتی، کیونکہ مہرو کو تو ایک حساب سے دیکھا جائے تو خریدا گیا ہے، اور جو خریدے جاتے ہیں غلاموں کے طور پر ان کو بولنے کا حق حاصل نہیں ہوتا۔ تو یہ سب کچھ ہونے جا رہا ہے ڈرامہ سیریل مفاد پرست میں۔ ڈرامہ سیریل مفاد پرست کی سٹوری اب کافی زیادہ انٹرسٹنگ ہوتی جا رہی ہے، اور لالچ کی دیوار جو ہے اور لالچ کی پٹی جو ماں بیٹی کی آنکھوں پر بندھی ہے، اس کی وجہ سے مہرو کی زندگی بہت زیادہ متاثر ہونے والی ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ ویڈیو پسند آتی ہے تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز نہ بھولیں، اور ساتھ ہی ساتھ ایک چھوٹا سا پیارا سا کمنٹ بھی کر دیں، آپ کے کمنٹس دیکھ کر ہمیں بہت زیادہ خوشی ہوتی ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں کسی اور ڈرامہ کے ٹیزر، پرومو یا شارٹ سٹوری کے ریویو کے ساتھ۔